बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सवालात के ढेर में अस्मा ने बड़ा खूबसूरत सवाल किया और थैंकफुल मैं हूँ इस सवाल के लिए, इसलिए कि मेरी दिल से आरजू होती है कि कभी कि हम मामूल से हटके भी कोई बात किया करें। इनफैक्ट उसमें जो एनर्जी होती है, उसमें जो खुशी और टेस्ट होती है, रोज दाल खा खा के या रोज इवन मटन भी खा खा के कहाँ गुजारा होता है आपकी जुबान, आपका पूरा जिस्म उस जायके का। यानी खुद मुझसे एक सालन 2 दफा नहीं खाया जाता और मेरी ख्वाहिश को फिर घर वाले समझते हैं, वो उसमें फिर की शेप बदल देते हैं, कोई नई चीज बना लेते हैं। इनफैक्ट ये सवाल था अस्मा का, थैंकफुल, और वो ये था कि पिछले दिनों कोई छोटी सी मैंने कोई बात बताई थी, तो उन्होंने कहा कि मैं चाहती हूँ कि इसी तौर पे कुछ छोटी सी दुआ भी बताइए कि जिसके अंदर बड़ी पावर हो और कई सारे मसले उससे हल हो जाए। अच्छा, इंसान के अंदर ये लालच कहिए, समझदारी कहिए, दानाई कहिए या दानिश कहिए, ये हमेशा से होती है कि वो अपने रब से मांगना चाहता है और बहुत सारा बेनिफिट लेना चाहता है। लाइक कभी कभी जब जाते हैं आप उम्रे पे और वहाँ अल्लाह का घर देखते हैं, तो सबको इल्म है कि जो आंखें झपके बिना दुआ की जाती है वो कबूल हो जाती है। वैसे वहां तो सारी दुआएं कबूल हो जाती हैं, लेकिन आंखें झपके बिना जो दुआ की जाती है, तो हमने भी जोर लगा के आंखें खुली रखी और झपकने से पहले दुआ की, लेकिन कितने ही समझदार लोग कहते हैं कि उस लम्हे ये दुआ किया करो, ए अल्लाह, इस लम्हे के बाद जब तक मैं तेरे पास हूं मेरी सारी दुआएं कबूल कर लेना, तेरा कौन सा जोर लगना है। अच्छा, इसी तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं बताई, ये वो दुआएं हैं जो अल्लाह ने उनको सिखाई और उनसे कहा कि मुझसे मांगो। मैंने देखा इन दुआओं का जो मंशा है या उसका जो मैनरिज्म है वो ये है कि पहले आप अपनी गलती, कुताही, कमी, कमजोरी उसका एतराफ करें। ये हजरत आदम ने भी किया, ये हजरत यूनुस ने भी किया, और ये हजरत दाऊद इतने ताकतवर थे, वो भी अल्लाह से जब मांगते थे तो अपनी ताकत को सस्टेन करने का, तो अपनी गलती कुताही पे जरूर। अच्छा, इसी तौर पे हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने, जब उनको तो बहुत बीमार थे, तो उन्होंने कोई गिला शिकवा नहीं किया, अल्लाह से उसकी रहमत को मांगा। और रहमत को मांगने का जो तरीका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, एक छोटी सी दुआ है, और दुआ में आगाज उन्होंने किया कि अल्लाहुम्मा मगफिरली ज़ंबी, अल्लाहुम्मा मगफिरली, ए अल्लाह मुझ पर रहम फरमा, मेरी गलतियों को, मेरी कुताहियों को, मेरी कमजोरियों को, मेरी कमियों को, अमल की हो, सोच की हो, फिक्र की हो, उनसे दरगुजर फरमाना और मुझ पे रहम फरमाना। अच्छा, ये बड़े से और बड़े रब से बात करने का हमेशा बुनियादी मैनरिज्म रहेगा कि खुद आप पहले आंखें झुकाओगे और अपने दिल के हाथ जोड़ोगे और उससे ये दुआ आपके मुंह से निकले, मेरा रब बख्शने को, दरगुजर करने को और हर चीज को भुलाने को बिल्कुल तैयार होता है, पर वो आरजुमंद है कि इंसान उसके आगे झुके। और आप ये बात सजदे में जाके कर ले, आप ये बात आंखें बंद करके ऐसे कर ले। अच्छा, जिस बात को अल्लाह के रसूल ने मना किया वो आसमान को देखकर दुआ नहीं करनी चाहिए, इस पे अल्लाह नाराज होते हैं। इसकी कोई वजह अभी हम नहीं बात कर पाएंगे, फिर मौजू बदल जाएगा, हम आगे चलते हैं। फिर दूसरा हिस्सा है ववस्सेनी फी दारी, ए अल्लाह जो मेरा घर है इसमें वुसअत दे दे, इसे बड़ा कर दे। इंसान के अंदर, आप छोटी सी झोंपड़ी में रहते हो तो भी बड़ा चाहिए। अच्छा, शुरू में जब आप रह रहे होते हैं, वसाइल नहीं होते, तो ये ख्वाहिश भी पैदा नहीं होती। 2 मरले से 4, 4 से 10, 10 से 20, और आमतौर पे किनाल पे हो तो आपको बहुत सुकून होता है, लेकिन सुकून तब नहीं रहता जब फिर दूसरे 2 किनाल की ख्वाहिश होती है। मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि ख्वाहिश आपके दिल में तब पैदा होती है जब अल्लाह ने पूरी करनी हो। शादी से पहले मैंने अपने अब्बा से कह के अपने लिए जो मेरा हिस्सा था जमीन का वो बेचा और बेच के अपने लिए एक छोटा सा घर खरीदा। तो जब हम शादी वहीं हुई, तो जब मेरी अहलिया आ गई तो चंद दिनों बाद उन्होंने कहा कि मुझे इसमें आसमान नजर नहीं आता, छत पे जाना पड़ता है। तो अब ज़ाहिर उस वक्त मुझे उससे मोहब्बत का नया ना था, तो मैं उसको साथ गाड़ी में बिठाया और वहीं हम ढूंढने निकले। तो उससे तकरीबन दुगना बड़ा घर हमने देखा। वो उसके जो पैसे थे तो मेरी जेब में 1 रुपया भी नहीं था, और अगले दिन हमने उसका जाके वो बयाना पकड़ा दिया और फिर हम वहां रहे, अल्लाह ने पैसे पूरे कर दिए। अच्छा, मैं उस वक्त सोचता था
کہ میرے دل میں ایک کنال کی خواہش کیوں نہیں پیدا ہوتی. تو کئی سال وہاں رہنے کے بعد جب وہاں سے ہم نے سوئچ کیا تو ایک دم سے خواہش پیدا ہوئی. اچھا میں 10 مرلے پہ نہیں گیا, کنال کی خواہش پیدا ہوئی, تو اللہ نے کنال کا گھر دے دیا, وہ بنایا. اب اس کے جو ساتھ جب بن گیا, میں وہاں ہو گیا, آفس بن گیا, شفٹ ہو گئے, تو اب خواہش پیدا ہوئی کہ جو ساتھ والا پلاٹ ہے وہ بھی ہم کو مل جائے, وہاں اس میں لان بنائیں گے, سبزی لگائیں گے, وغیرہ وغیرہ. تو یہ انسان کے اندر خواہش بڑے گھر کی ہمیشہ سے رہتی ہے, عورتوں میں زیادہ رہتی ہے, بعض مردوں میں ہوتی ہے لیکن عورتیں اور بچے اس کے لیے. تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ پھر اللہ سے یہ دعا کا, یہ چھوٹی سی دعا ہے, ایک حصہ پہلے ہم نے کیا جس پہ اپنی بخشش مانگی, دوسرا حصہ پھر یہ اللہ کے رسول نے سکھائی ہے کہ وَوَسِّلِ فِي دَارِ, اللہ جو میرا گھر ہے. اچھا میں تو کہتا ہوں جو آپ کے دل کی وسعت بھی اس میں ہے شامل, آپ کی سوچ کی وسعت بھی اس میں شامل ہے, رشتوں کی وسعت بھی شامل ہے, آپ کے رزق میں برکت بھی اس میں شامل ہے. یعنی جب آپ آنکھیں بند کر کے اللہ سے مانگ رہے ہو تو اس کے اندر وہ سارا مفہوم ڈالتے جائیے. آپ لینے جاتے ہو مٹھائی تو آپ اسے یہی کہتے ہو نا کہ مجھے مٹھائی 1 کلو دے دیں, تو اس مٹھائی میں آپ نے یہ نہیں کہا کہ صرف لڈو دے دیں, یہ نہیں کہا کہ برفی دے دیں یا بالو شاہی دے دیں یا کوئی ایک مجھے دے دے. تو اس کے اندر کمپریہنسو ہے کہ جتنی میٹھی چیزیں وہاں اویلیبل ہیں, تو جن جن چیزوں کے اندر وسعت ہو سکتی ہے, میرا ماننا یہ ہے کہ اس دعا کے اندر وہ شامل ہے. اچھا تیسرا حصہ ہے وَبَارِكْ لِي فِي رِزْقِي, اے اللہ تو کمال, تو محبوب, تو شاندار, اور تو ظرف والا, تو دل والا, تو مجھ پہ مہربانی فرما کہ جو میرا رزق ہے اس کو بڑھا دے. وَبَارِكْ لِي, اس کے اندر وسعت دے دے. پھر رزقی, جو میں کماتا ہوں, ہاتھ سے کماتا ہوں, محنت سے کماتا ہوں, سوچ سے کماتا ہوں, کہ نوکری یا بزنس سے کماتا ہوں. بعض دفعہ رزق تھوڑا ہوتا ہے, پیسے تھوڑے ہوتے ہیں, پر آپ کو لگتا ہے اللہ نے اس میں ایسی برکت عطا کر دی ہے. تو جب بھی پیسے یا گھر یا کوئی رشتہ ہو, اس میں اللہ سے اس کی برکت ضرور مانگا کرے. جیسے پنجابی میں بزرگ کہتے ہیں نا, خیر پڑ جائے. تو انفیکٹ اگر خیر پڑ جائے تو آپ سوچیں کتنا مزہ آ جائے. جو انبیاء کی دعائیں ہیں قرآن پاک میں, اللہ نے وہ انسانوں کی رہنمائی کے لیے دی ہیں. ایک دعا حضرت ابراہیم کی ہے, بڑی مزے کی, چند جملوں کی ہے, اور رب حبلی من الصالحین, یعنی آپ اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ, ہم اپنی اولاد کے لیے عام طور پہ نہیں کہتے, ضرور کہنا چاہیے کہ اللہ میری اولاد کو صالح لوگوں میں, ایماندار لوگوں میں, متقی لوگوں میں, اچھے کریکٹر والے لوگوں میں, کریکٹر فل لوگوں میں شامل کرنا, اور مجھے جو اولاد عطا کی ہے یہ صرف دنیا دار نہ ہو, یہ لالچ نہیں ہے. اس سے بہترین سوچ اور کیا ہوگی کہ آپ زندگی میں ان کا بھلا چاہتے ہیں, مال و دولت سے بھی, خود اللہ کی پشت بنائی سے بھی, اور جب آپ جب ہم فوت ہوتے ہیں تو پھر یہی اولاد ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنتی ہے. حضرت زکریا کی دعا بھی شامل ہے قرآن پاک میں, 2 لفظوں کی ہے, وَالذُّرِّيَّةِ, ذریہ کہتے ہیں آپ کی اولاد کو, اور طیبہ, یہ پاکیزہ ہو. حضرت زکریا کا سورہ مریم میں ذکر ہے کہ انہوں نے ایک جملے میں کہا تھا کہ میں وہ خوش بخت ہوں کہ جس کی اللہ نے کبھی کوئی دعا موڑی ہی نہیں ہے. اور یہ خوش بختی اگر آپ کو بھی مل جائے, مجھے بھی مل جائے, تو کیا اس میں, یعنی ایسا ہے جیسے آپ کو پر لگ جائے خوشی کے, شکر گزاری کے, اور زندگی ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگوں سے بہتر ہو جائے. آپ سلامت رہیے. جب بھی دعا مانگے اپنے لیے تو ساتھ کبھی کبھی میرے لیے بھی مانگ لیا کیجیے. جب ہم دوسروں کے لیے مانگتے ہیں تو یہ بھی اللہ کے رسول کا حکم ہے, آپ کے لیے بھی وہ ضرور قبول ہوتی ہے. اولاد کی نیکی کی مانگیں, گھر کی وسعت مانگیں, دل کی وسعت مانگیں, سخاوت مانگیں اللہ سے, اپنی غلطیوں کوتاہیوں کی اسی ترتیب کے ساتھ جیسے ہم نے شروع میں ذکر کیا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.